बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज आप लोगों के साथ तीन लोग और तीन कहानियाँ। ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है और इससे आप अंदाज़ा लगाएंगे कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो एक बदतरीन किस्म की सूरत हाल क्रिएट हो चुकी है, उसने आम लोगों पे कितना असर डाला है। और वो लोग जो बैरूनी दुनिया से पाकिस्तान के अंदर आए थे, यहाँ पे अपना एक जो सरमाया उनके पास पड़ा हुआ था और उस सरमाए को वहाँ से उठाकर पाकिस्तान के अंदर लेकर आया, उन लोगों पे आज क्या गुजर रहा है। और आप ये अंदाज़ा लगाए कि 9 महीनों के अंदर पाकिस्तान को कितना नुकसान पहुँच गया। एक तो वो नुकसान है जो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे आटे की कीमतों में इजाफा हुआ, डॉलर की कीमतों में हुआ, पेट्रोल की कीमतों में हुआ, खुराक की चीज़ों की कीमतों में हुआ। लेकिन आपके मुल्क को कितना नुकसान हुआ, वो नुकसान जो बड़ी मुश्किल से परस्करी पाकिस्तान के अंदर एक खुशहाली की तरफ हम लोग बढ़ रहे थे, वो कितना मुतासिर हुआ और आपके मुल्क पे उसकी क्या असरात पड़ गई। पहली कहानी है, एक पाकिस्तानी था। इन लोगों का नाम मैं नहीं लेना चाहता क्योंकि फिर शायद उनको नुकसान पहुंच जाए, लेकिन वैसे जो उनके कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। एक ये हमारा दोस्त था, उनका लंदन के अंदर बरतानिया में बड़ा अच्छा कारोबार था और वो अपना मेहनत मजदूरी कर रहा था और उसने काफ़ी सारा पैसा कमाया हुआ था। तो काफ़ी अरसा उसने बरतानिया के अंदर गुजारा। तो फिर उसने ये सोचा कि मैं कब तक यहाँ पे बाहर दुनिया में रहूँगा, मेरे बच्चे हैं, मेरे जो वालिदैन हैं वो पाकिस्तान के अंदर है और मेरे बच्चे यहाँ पे ग्रो करेंगे, पता नहीं उनकी किस किस्म की तरबियत होगी, उनका फ्यूचर किस तरह होगा। तो उसने ये सोचा कि मैं अपना पैसा यहाँ से निकाल कर पाकिस्तान लेकर जाऊँगा। और फिर उसने अपना पैसा लाकर मर्दान के अंदर बड़ा एक आलीशान किस्म का बिज़नेस शुरू किया और उसके बिज़नेस के अंदर काफ़ी सारे लोगों को रोज़गार मिला और लोग उनके साथ रोज़गार कर रहे थे और उनका बिज़नेस बड़ा अच्छा चल रहा था। मतलब 2022 के इब्तिदा तक उनका जो बिज़नेस था, क्योंकि मैं भी जाता था वहाँ पे जब भी शॉपिंग वॉपिंग वगैरह के लिए, तो मुझे भी उधर जाने का मौका मिलता था। और आप यकीन करिए कि उनका जो बिज़नेस था, मेरे ख़्याल में वो लाखों में उनके जो डेली सेल थी वो चीज़ें हो रही थी और वो बड़ा खुश था। और उस बंदे के अंदर ये एक कमाल था कि उसको अल्लाह ताला ने कुछ ऐसा दिल दिया है कि मैं अक्सर उसे देखकर उस पर मुझे बड़ा एक वो रश्क आता था कि यार काश सारे लोग इसी तरह के होते तो कितना अच्छा होता। उसने पैसा कमाया भी, लेकिन फर्ज करें 100 रुपये अगर यहाँ पे कमाए हैं तो 50 रुपये उसने ज़रूरतमंदों पे वापस खर्च भी किया। उसने किसी को कभी भी नहीं बताया कि वो क्या कर रहे हैं, लेकिन उसने पूरी एरिया के अंदर अपना एक सर्वे किया हुआ था। उनको पता था कि कहाँ पे यतीम रहते हैं, कहाँ पे बेवाई रहते हैं, उनकी क्या ज़रूरत है, उनके बच्चे कौन सी स्कूलों में उनको पढ़ाना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें उसने बड़े खुफिया तरीके से उसने ये सारी चीज़ें की थी और उन सारे लोगों के जो मंथली एक्सपेंसेस थे वो अपने तरफ से वो बंदा पूरा करते थे और इसी वजह से वो बहुत ज़्यादा खुश रहते थे। कल पहली बार मैंने उनको देखा कि उसने बड़ा अफसोस किया और मुझे बता रहे थे कि मैं बहुत ज़्यादा अपने फैसले पे एक किस्म की अभी मुझे गलती फील हो रही है कि मैं क्यों पाकिस्तान आया। मुझे पाकिस्तान नहीं आना चाहिए था, मुझे अपना तमाम जो मेरा सरमाया था उसको पाकिस्तान मुंतकिल नहीं करना चाहिए था। उसने कहा पिछले 9 महीनों के दौरान जो सूरत हाल बन गई है, हम इस वक्त इस पोजीशन में हैं कि मज़ीद अपने कारोबार को नहीं चला सकते, क्योंकि जितने लोग एम्प्लॉइज़ हैं उनकी तनख्वाहें हैं, जो किराया है, जो दूसरे बड़ी किस्म के एक्सपेंसेस है वो अभी पूरी नहीं हो सकती। तो मैंने कहा फिर क्या करेंगे। उसने कहा यार सोच रहा हूँ कि बस वापस बरतानिया जाना पड़ेगा। मैंने कहा नहीं, आप थोड़ा सा इंतज़ार करें, हो सकता है इंशाल्लाह अल्लाह ताला मामलात को दुरुस्त करेंगे। दूसरी स्टोरी एक और बल्कि वो 3-4 बंदे हैं, लेकिन उसमें मैं सिर्फ एक बंदे की स्टोरी आपको बताता हूँ कि जब इमरान खान की हुकूमत 2018 में आ गई तो हमारा एक बड़ा करीबी रिश्तेदार था और उनका सऊदी अरब में बड़ा अच्छा बिजनेस था। वो अपना बिजनेस वहाँ पे कर रहा था और उसने जब इमरान खान आए तो उसने बस डिसाइड कर दिया कि अभी मुझे पाकिस्तान जाना चाहिए। तो उसने सारा कुछ अपना वहाँ पे ख़त्म करके जितना उनके पास पैसा था सारा पैसा उठाकर पाकिस्तान आए और यहाँ पे पाकिस्तान में आने के बाद उसने गारमेंट्स का कारोबार शुरू कर दिया।
اور ان کا بڑا اچھا بزنس تھا، اور اس نے بہت زیادہ پیسہ اس پہ وہاں پہ انویسٹ کیا۔ اس نے جب ان کے کاروبار شروع ہو گئے تو اس کے بعد 2020 میں یہ کرونا کی کرائسس آ گئی، تو اس کا بھی ان پہ بہت بری اثرات پڑ گئی، ان کا کاروبار بہت زیادہ خراب ہوا، لیکن پھر بھی چل رہا تھا۔ کرونا کے دوران ان پہ جو اثرات پڑ گئے، پھر آہستہ آہستہ چند جو مہینے تھے وہ ٹائم گزر گیا، لیکن پھر وہ دوبارہ ان کا سلسلہ شروع ہوا۔ پچھلے 9 مہینوں کے دوران ان کا کاروبار اتنا تباہ ہو گیا کہ اس نے سب کچھ ختم کر کے، لاکھوں پتہ نہیں کتنا نقصان ان کو پہنچ چکا ہوگا، لیکن سب کچھ ختم کر کے وہ واپس سعودی عرب چلے گئے ہیں۔ ایک تیسری کہانی یہ ہے کہ کل میں ایک بزرگ سیاسی ورکر ہے، اور وہ بھٹو کے دور میں ان کو باغی بھی قرار دیا گیا تھا، اور وہ افغانستان بھی گئے تھے، کافی ایک مشکل ٹائم اس نے گزارا ہے، لیکن ایک بڑا میچور قسم کا پولیٹیکل ورکر ہیں۔ کل وہ مجھے بتا رہے تھے پاکستان کی یہ جو موجودہ صورتحال ہے، تو میرے ساتھ آئے تھے اور مجھے وہ پرانے ساری چیزیں بتا رہے تھے کہ اس وقت پاکستان کو توڑنے کے لیے کیا کچھ 80s میں ہوا، پھر 90s کے بعد جو کچھ ہوا، پھر 2000 کے بعد جس طریقے سے ہوا۔ تو اس نے بڑا ان کا جو تجزیہ تھا، میں تو صرف سن رہا تھا۔ اس نے کہا بیٹے دیکھیں، پاکستان جو ہے وہ پوری اسلامی دنیا کے اندر جو پاکستان کا مطلب ہے، یہ پوری دنیا کے اندر جو آپ کے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ کبھی بھی انہوں نے اس چیز کو قبول بھی نہیں کیا اور نہ وہ برداشت کر سکتے ہیں۔ آپ کا سب سے جو بڑا دشمن ہے وہ انڈیا تھا، اور انڈیا کے ساتھ آپ کا افغانستان مل کر جو ماضی میں افغانستان بھی پاکستان کو برداشت نہیں کر سکتا تھا، اور ان کو خوف تھا کہ یہ پاکستان ایک بہت بڑا یہاں پہ اس خطے کے اندر جب طاقت بن جائے تو پھر یہ یہاں پہ اجارہ داری کریں گے، اور اسی ذہن کے مطابق افغانیوں کے ذہنوں کے اندر یہ چیز انڈین نے بٹا کے رکھی تھی، اور اسی وجہ سے جو افغانی تھے وہ اس کے مخالف تھی۔ لیکن 80s میں کافی کوششیں کی گئی، ان کو کامیابی نہیں ملی۔ پھر 90 کے بعد بھی یہ سلسلہ چلتا رہا، اور پھر 2000 میں جب 2001 میں امریکن افغانستان آئے تو امریکہ کے افغانستان حملے کا مقصد افغانستان پہ حملہ نہیں تھا، وہ بیسیکلی پاکستان کے پیچھے آ گئے تھے۔ لیکن اس وقت جو آپ کے پاکستان کے ادارے تھے، انہوں نے اس چیز کو محسوس کیا، سمجھ لیا، اور ان کو ان ساری چیزوں کا اندازہ ہوا کہ افغانستان کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے، تو انہوں نے بھی اسی جو گیم بنایا گیا تھا، اور یہ گیم صرف امریکہ کا نہیں تھا، اس گیم کے پیچھے آپ کی دنیا کے کافی ممالک شامل تھے بشمول اسرائیل اور انڈیا کے، اور یہ ان کا ایک مشترکہ ایک پلان تھا خفیہ کہ پاکستان کو کس طریقے سے توڑا جائے گا، پاکستان کے اندر کس طرح حالات کو خراب کر کے پاکستان کو بٹایا جائے گا۔ لیکن 20 سال مسلسل کوشش کے باوجود ان لوگوں کو اپنے سازش میں کامیابی حاصل نہیں ہوئی، اور بلکہ آپ کے جو ادارے تھے انہوں نے وہاں پہ ان کو شکست بھی دیا، اور آخر کار وہ وہاں سے بھاگ نکلے۔ تو اس نے کہا کہ جب افغانستان کے اندر ان کی یہ چیزیں ناکام ہو گئی تو اس کے بعد پھر چونکہ پاکستان کے اندر بھی یہاں پہ جو لوگ بیٹھے ہیں ان کو بھی اس چیز کا احساس اور اندازہ تھا، اور عمران خان کو بھی اس چیز کا اندازہ ہوا تھا، اور پھر عمران خان نے اپنے سارے لوگوں سے مشاورت کر کے اس کا توڑ نکالا کہ اس چیز کا توڑ کس طریقے سے ہوگا۔ یہ جو عمران خان کا رشیا کا وزٹ تھا، رشیا کا وزٹ ایسا نہیں تھا کہ کوئی ایمرجنسی میں عمران خان نے فیصلہ کر کے وہ ماسکو گئے تھے، یہ ایک بڑا پلان کے تحت یہ ساری چیزیں کی گئی تھی، اور پلان یہ تھا کہ فیوچر میں عمران خان کا اور اس خطے کے اندر جو ان کی دیگر اتحادی تھی ان کا بہت ایک بڑا پلان بنایا گیا تھا، اور وہ لوگوں کے سامنے نہیں آیا تھا۔ یہ جو جس بندے کا میں آپ کو بات کر رہا ہوں، یہ ان کی انالیسس تھی کہ وہ جو پلان تھا اس کو عوام کے سامنے کسی بھی ملک نے نہیں لے کر آیا تھا، وہ اندر یہ ساری چیزیں ڈسکس ہو رہی تھی۔ اس کے اندر پاکستان، چائنا، رشیا، سنٹرل ایشین ریپبلک، افغانستان، ایران، وہاں پہ ترکی، آذربائیجان وغیرہ، یہ جو ایک پورا ایک بلاک بن رہا تھا،
اور جب اب عمران خان وہاں پہ رشیا کے اندر گئے تو یہ ساری چیزیں پیوٹن کے ساتھ وہاں پہ تقریباً فائنل ہو گئے تھے، اور پیوٹن نے جو پاکستان کو تیل، گیس، ویٹ وغیرہ ان چیزوں کے وہاں پہ حامی بری، اور پاکستان کو کہا کہ آپ کا سب سے بڑا مسئلہ آئی ایم ایف کا ہے، سب سے پہلے آپ یہ کریں گے کہ آپ آئی ایم ایف کے چنگل سے نکلنے کے لیے آپ رشیا کو پیسے بھی نہ دیں، وہ بعد میں بھی ان چیزوں کو دیکھا جائے گا، سب سے پہلے آپ یہ کام کریں کہ جتنا پیسہ آپ کے ساتھ یہاں پہ آتا ہے ان چیزوں سے بچتا ہے وہ آپ آئی ایم ایف کی طرف ڈالیں تاکہ آپ وہاں سے نکل سکیں۔ اس کے بعد پھر ان ساری چیزوں کو دیکھا جائے گا۔ تو اس نے کہا کہ اس کے بعد چونکہ اس دوران جو یہ پاکستان کے اندر داعش، ٹی ٹی پی اور القاعدہ وغیرہ یہ ساری چیزیں جو تھی یہ افغانستان سے بن گئے تھے، اور افغانستان سے ان ساری چیزوں کو لانچ کیا گیا تھا، لیکن پاکستان کے اداروں نے ان ساری چیزوں کو ناکام بنا دیا تھا۔ تو وہ بتا رہے تھے کہ جب پیوٹن کے ساتھ عمران خان کی یہ ملاقات ہو گئی اور وہاں سے نکل آئے تو آپ لوگوں نے دیکھا بھی تھا کہ عمران خان کافی خوش تھے، اور اسی وجہ سے چونکہ ہر ملک کے ہر جگہ پہ اپنے انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ ہوتے ہیں اور وہ چیزوں کو دیکھتے ہیں، تو پوری طور پہ واشنگٹن کو پھر وہ ساری رپورٹ چلی گئی کہ کیا کچھ ماسکو کے اندر ہوا۔ تو جیسے عمران خان یہاں پہ پاکستان پہنچ گئے تو وہاں سے پھر یہ جو عمران خان ریجیم چینج آپریشن کی بات کرتے ہیں وہ بڑی ایمرجنسی میں وہاں سے بن گئی۔ حالانکہ یہ جو جس بندے کا میں آپ کو بات کر رہا ہوں یہ عمران خان کا شدید ترین مخالف ہیں، عمران خان کا اس حد تک مخالف ہے کہ ان کا ایک بڑا قریبی رشتہ دار، مطلب قریبی رشتہ دار آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کے گھر کے اندر مطلب ایک انتہائی قریبی جو رشتہ دار ہیں وہ اس کا تعلق تحریک انصاف سے تھا، اور وہ تحریک انصاف کے رکن اسمبلی بھی ابھی چونکہ یہ اسمبلیز ڈیزالو ہو چکی ہیں ساری چیزیں، لیکن وہ رکن اسمبلی بھی منتخب ہوئی، اور 2018 کے الیکشن میں یہ اپنے اس بندے کے خلاف الیکشن کمپین چلا رہا تھا، اور یہ پولنگ اسٹیشن کے اندر ان کے جو بچے تھے وہ تو اپنے اس کزن کے ساتھ کھڑے تھے، لیکن یہ اپنے بچوں کو بھی نہیں چھوڑ رہا تھا کہ آپ کو ان کے ساتھ نہیں جانا کیونکہ مجھے عمران خان بالکل اچھا نہیں لگتا۔ تو مطلب اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ عمران خان کا کتنا ایک سیاسی مخالف تھا، کہ مطلب اگر آپ اپنے بچے کے خلاف نکل آ جائے تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کتنا مخالف تھا۔ لیکن کل وہ مجھے بتا رہے تھے کہ میں کسی کو تو نہیں بتا سکتا، نہ اپنے بچوں کو اور نہ اپنے گھر والوں کو، لیکن ابھی مجھے احساس ہو رہا ہے کہ مجھے عمران خان کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے تھی۔ پاکستان کو پہلی مرتبہ ایک ایسا لیڈر ملا تھا کہ ان کو اس چیز کا اندازہ ہوا تھا کہ پاکستان کو اس مشکل سے نکالنا ہے، اور یہ جو وہ روس گئے تھے تو یہ روس کا جو جانا تھا اس کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان کو غلامی سے نکالنا ہے۔ تو یہ ان کے آبزرویشن تھی، ان کے انالیسس تھے، اور ان کی ایج تقریباً 80 ایئر ہے، 80 سالہ بندہ ہے، اور وہ اس پوری چیز سے گزر چکے ہیں۔ تو وہ مجھے بتا رہے تھے کہ اس کے لیے جو آپ کے سیاسی لوگ استعمال ہوئے ہیں، حالانکہ اس میں ان کے پارٹی جس پارٹی سے وہ بلانگ کرتے ہیں وہ پارٹی بھی ریجیم چینج آپریشن کے اندر استعمال ہوئی ہے، اور اس نے کہا کہ اس نے میرا دل توڑ دیا۔ مطلب جو میری پارٹی تھی اور جس کے لیے میں نے بے تحاشا قربانیاں دی، میں جیلوں میں گیا، میں نے وطن چھوڑا، میں نے ساری چیزیں کر دی، آخر کار وہ بھی پاکستان کو غلامی سے نکالنے کا جو ایک کوشش ہوا تھا اس کے مخالفت میں آ کر وہاں پہ کھڑی ہو گئی، اسی وجہ سے مجھے وہاں سے بھی نفرت ہوا ہے۔ اور اس نے کہا کہ یہ جو ریجیم چینج آپریشن ہوا تھا اس کے اندر آپ کے یہ جو سیاسی لوگ ہیں ان کو استعمال کیا گیا ہے، مطلب ان کو بظاہر تو ایسا لگتا ہے کہ یہ کبھی بھی مفت میں استعمال نہیں ہوتے، لیکن یہ معلوم نہیں کہ ان کو کتنا پیسہ مل چکا ہوگا، اور پھر یہ جو لوگ استعمال ہوئے یہ آپ کے اسٹیبلشمنٹ کے بغیر بھی استعمال نہیں ہو سکتے، یہ معلوم نہیں کہ باجوہ صاحب کے ساتھ ان کی کیا ڈیل ہوئی ہوگی، یہ ان کے آبزرویشن تھے۔ تو آپ مطلب یہ پوری جو 3 لوگوں کی کہانی تھی، یہ جو آخری کہانی ہے یہ آپ کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ یہ اس بندے کے آبزرویشن ہے جس نے 80 سال جن کے 80 سال عمر ہے، مطلب پاکستان سے بھی وہ بڑا ہے، اور اس بندے کی
ने ये सारा जो पाकिस्तान जब से बना था और मतलब जब से वो नौजवान हुआ तो उसने ये सारे जो पॉलिटिक्स के अंदर उसने ज़िंदगी गुजारी। और ये उनकी ऑब्जर्वेशन थी कि अगर आप रशिया के साथ चले जाते तो उसका मकसद ये है कि आने वाले 5-6 साल के अंदर आप अमेरिका की और जो मगरबी दुनिया है उसके ग़ुलामी से आप निकल जाते और फिर पाकिस्तान अपने पैरों पे खड़ा हो जाता और आपके जो बच्चे हैं उनका फ्यूचर बहुत ज़्यादा ब्राइट हो जाता। ये उनकी एनालिसिस और उनका तज्ज़िया है। तो अभी आप अंदाज़ा लगाइए इस पूरी सूरत हाल से जो कहानी मैंने आप लोगों को बताई, और वो ये भी बता रहे थे कि देखिए आपका सिर्फ अफ़गानिस्तान नहीं, ईरान भी आपका बड़ा खिलाफ था, लेकिन ये जो ब्लॉक बन रहा था उससे फिर ये जो आपके अफ़गानिस्तान है और जो ईरान है वो भी आपके साथ सेम पेज पे आ गए थे। और वो बता रहे थे कि आप इसका अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि ये जो आपके अफ़गानिस्तान के हवाले से एक जो फॉरेन मिनिस्टर का ग्रुप बना था और उसमें रशियन थे, सेंट्रल एशियन थे, आपका ईरान भी था, अफ़गानिस्तान भी था, पाकिस्तान भी था, चाइना भी था। तो वो बेसिकली ये जो ग्रुप बना था और ये जो सारी चीज़ें हो गई थी वो उसके अंदर हुए थे। ये उनके एनालिसिस थे। तो वो मुझे बता रहे थे कि अभी चुन के बिलावल को क्यों लेकर आ रहे हैं, उनके एनालिसिस बिलावल के हवाले से सुन लें। वो उनका ये कहना था कि बिलावल को उसी वजह से लेकर आ रहे हैं कि बिलावल अभी बच्चा है, उनको धोखा देना बहुत ज़्यादा आसान है। चूँकि वो अपने फ्यूचर को देखते हैं कि मुझे इक़्तिदार में रहना है, तो इसी वजह से मुझे अमेरिका की बात भी माननी होगी और मुझे यहाँ भी जो ताकतवर लोग हैं उनकी बात भी मुझे माननी पड़ेगी। तो इसी वजह से बिलावल को पुश किया जा रहा है ताकि बिलावल को वज़ीर-ए-आज़म लाया जाए। और वो बता रहे थे कि इमरान खान को क्यों ये लोग दोबारा इक़्तिदार में नहीं छोड़ेंगे। और इमरान खान, बल्कि उनका सोच तो कुछ और था। जिस तरह कि इमरान खान ने ज़रदारी साहब पे इल्ज़ाम लगाया कि उनको दहशतगर्दों के ज़रिए ख़त्म किया जा रहा है, तो उनका भी वही ख्याल था कि इमरान खान अभी इंटरनेशनल जो इस्टेब्लिशमेंट है उनके लिए ख़तरा है। अगर इमरान खान दोबारा इक़्तिदार में आएंगे तो फिर उसी सूरत में वो एक बार फिर उसी पॉलिसी पे अमल करेंगे जो फरवरी के अंदर उसने उसके तरफ कदम बढ़ा दिया था। मतलब पाकिस्तान को ग़ुलामी से निकाल कर एक आज़ाद मुल्क बनाना होगा। और इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट किसी भी सूरत में इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं है कि इमरान खान आ जाए और वो अपनी उसी पॉलिसी को बरकरार रखते हुए पाकिस्तान को इस मुश्किलात से निकाल ले और पाकिस्तान को उनके ग़ुलामी से निकाल कर पाकिस्तान की एक आज़ाद खारिजा पॉलिसी बनाए और पाकिस्तान को बैरूनी दुनिया के कर्ज़ों से निकाल कर एक आज़ाद मुल्क बनाए। वो बता रहे थे कि कभी भी जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है वो इन चीज़ों को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। और इसी वजह से आप देख रहे होंगे कि बिलावल मुसलसल अमेरिका के दौरे करते रहे होंगे। वो अमेरिका की जितना भी सपोर्ट उनसे ले सकते हैं उनसे लेंगे और फिर अमेरिका के ज़रिए आपके इस्टेब्लिशमेंट को दबाव में लाकर बिलावल को इक़्तिदार में लाया जाएगा। ये उनका तज्ज़िया था। लेकिन अभी मैं देख रहा था कि बिलावल 7 फरवरी को एक बार फिर अमेरिका जा रहे हैं और बिलावल जो है वो फरवरी और मार्च में अमेरिका की 3 दौरे करेंगे और अमेरिका के अंदर काफ़ी सारे दिन वहाँ पे गुजारेंगे। तो उससे आप ये जो अंदाज़ा है इनके दौरों का और जो उनका एक तज्ज़िया था उसने मुझे हैरान कर दिया। लेकिन जिस तरह के मैंने आप लोगों को बता दिया कि उसने पूरी ज़िंदगी जो है वो पॉलिटिक्स के अंदर गुजारी है, तो इसी वजह से उनके तज्ज़िये में बहुत बड़ा वज़न था। और ये मेरे ख़्याल में पाकिस्तानियों के पास ये आखिरी अपॉर्चुनिटी है। अगर आप चाहते हैं कि अपने मुल्क को ग़ुलामी से निकाल लें तो याद रखिए कि ये आप लोगों के पास आखिरी अपॉर्चुनिटी है। अगर आप जो लोग इस वक्त इक़्तिदार के अंदर बैठे हैं इनके पीछे आप जाएंगे तो पाकिस्तान कभी भी अपने पाँव पे खड़ा नहीं हो सकता। इसी वजह से पाकिस्तान को इस मुश्किल सूरत हाल से निकालने और अपने बच्चों के लिए एक ब्राइट फ्यूचर बनाने के लिए आप लोगों को एक इंडिपेंडेंट और एक आज़ादाना फैसला करना पड़ेगा। आप लोगों को एक ऐसा बंदा लाना पड़ेगा जो पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़ा कर सके। और इसके लिए आप लोगों को पुरअमन तरीके से अभी अपने घरों से निकलना पड़ेगा। पुरअमन तरीके से जो आईन पाकिस्तान ने आप लोगों को आपका हक दिया है उसके मुताबिक अपना एहतजाज रिकॉर्ड करें ताकि मुल्क को पूरी तौर पर इलेक्शन की तरफ ले जाकर मज़ीद पाकिस्तान को नुकसान से बचाया जा सके। थैंक यू वेरी मच।
ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.